अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात, अपोजिशन के एतराज़ात और खदशात के बावजूद मगर हुकूमत धड़ाधड़ बिल पास कराने में मसरूफ है। 17 दिन के बाकी रह जाने वाले इक़्तिदार में हुकूमत की तवज्जो सिर्फ और सिर्फ तरमीम और बिलों की मंजूरी में है। हुकूमत ने आज काबीना से ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में तरमीम की मंजूरी ली और इंतखाबी इस्लाहात बिल को पार्लियामान से कसरत राय से मंजूर करा लिया। कल के नाराज इत्तेहादियों की नीम रजामंदी से आज हुकूमत ये मरहला भी अबूर करने में कामयाब हो गई है। पार्लिमानी कमेटी में आज सादिक ने बिल की मुखालिफ जमातों को वजाहती ब्रीफिंग दी, तरमीम में नरमी के मुतालबे पर नया ड्राफ्ट तश्कील पाया और इसके बाद पार्लियामान ने निगरान हुकूमत के इख्तियारात में इजाफे की मंजूरी दे दी। नए ड्राफ्ट में निगरान वजीर आजम को तकर्रुर और तबादलों और नए मंसूबे शुरू करने का इख्तियार वापस ले लिया गया है। इलेक्शन एक्ट 2023 बिल के मुसवदे में कल 54 तरमीम की गई हैं। शिक 230 में तरमीम के जरिए निगरान हुकूमत दीगर मुमालिक और आलमी इदारों से मुआहदे कर सकेगी। निगरान हुकूमत को 2 अफ्रीकी या 6 अफ्रीकी मुआहदों का इख्तियार भी हासिल होगा। निगरान हुकूमत को मुल्की मुईशत के मुफाद में अहम फैसलों का इख्तियार हासिल होगा। निगरान हुकूमत पहले से जारी मंसूबों पर इदारों से बात कर सकेगी, जारी मंसूबों की तकमील और दस्तखत भी कर सकेगी, मगर निगरान हुकूमत के इख्तियारात महदूद होंगे और वो कोई नया मुआहिदा नहीं कर सकेगी। इन इजाफी मगर महदूद इख्तियारात पर इत्तेहादी जमातों की रजामंदी और पार्लियामेंट से मंजूरी के बावजूद मगर अभी भी रिजर्वेशंस इन तरमीम के खिलाफ आवाजें उठ रही हैं। फ्लोर ऑफ द हाउस पर मियां रजा रबानी ने आज एक बार फिर इन तरमीम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। बिल खसूस पाकिस्तान के नेशनल एसेट्स को बेचना, वो एक केयर टेकर गवर्नमेंट किस तरह बेच सकती है? आई अपोज द डाइल्यूटेड अमेंडमेंट टू आर्टिकल 230। निगरान हुकूमत को तफवीज किए गए इख्तियारात पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इसे आइन के कत्ल के मुतरादिफ करार दिया है। सेनेटर अली जफर ने मुतनब्बे किया कि इन तरमीम को अगर पार्लियामान मुस्तरद नहीं करती तो सुप्रीम कोर्ट मुस्तरद कर देगी। आज पार्लियामानी कमेटी के इजलास में भी सेनेटर अली जफर उठकर चले गए। सेक्शन 230 जो है ना, वो मेरी डिस्कशन में नहीं आई। फिर आपने जो कुछ भी कर अनकॉन्स्टिट्यूशनल वॉइड एब इनिशो अमेंडमेंट लेके आ रहे हैं। अगर हम कोई ऐसा कानून बनाने जा रहे हैं जो कि केयर टेकर को केयर टेकर से तब्दील करके इलेक्टेड गवर्नमेंट के मोड में ले आएगी, अगर वो वाली ताकत दे देगी तो हम आइन की टोटल उसको डिमोलिश कर रहे हैं, हम आइन की कत्ल कर रहे हैं। ये जो तरमीम लेके आ रहे हैं उसको रिजेक्ट करें, क्योंकि अगर हम नहीं करेंगे तो 10 दिन में सुप्रीम कोर्ट उसको रिजेक्ट कर देगा। कल हमारे ही प्रोग्राम में सेनेटर कामरान मुर्तजा ने निगरान वजीर आजम के इख्तियारात में इजाफे को खिलाफ दस्तूर करार देते हुए इसे हुकूमत की खुफिया कार्रवाई करार दिया था। सेक्शन 230 जो है ना, वो मेरी डिस्कशन में नहीं आई। फिर आपने जो कुछ भी करना है उसके लिए तय करके करी। ये नहीं कि बीच में जो है ना वो कागजों के दरमियान में एक और कागज डाल के उस पर साइन करवा लिए जाए। गवर्नमेंट की अदायगी है, हम गवर्नमेंट की मदद करने के लिए तैयार हैं, मगर दस्तूर की कास्ट पे नहीं। मगर इंतखाबी इस्लाहात कमेटी के सरबराह सादिक ने वजाहत देते हुए इन खदशात को सिरे से रद्द किया। केयर टेकर कोई लंबे वक्त के लिए आ रही है, ये एक मिस कंसेप्शन थी। सिर्फ एक हमारे दोस्त को एतराज था, बट बाकी सारे दोस्तों ने कहा कि इसकी लैंग्वेज ऐसी की जाए कि मल्टीलैटरल और बायलैटरल तक इसको रिस्ट्रिक्ट किया जाए, वो कोई नए प्रोजेक्ट ना कर सकें। इसी हवाले से बात करेंगे। सीनियर कानूनदान मोइज जाफरी हमारे साथ मौजूद हैं। मोइज जाफरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा कि इस नए कानून को नजरिया जरूरत करार दिया जा सकता है? बहुत शुक्रिया मेहर, आपने मौका दिया। पहले तो ये देखना बहुत जरूरी है कि कानून पहले क्या था, पीएमएल नून की ख्वाहिश क्या थी, और आखिरकार इत्तेहादियों ने जमहूरियत का जो भी छोटा मोटा हमारे पास इस वक्त रिवाज है उसके सांचे के थ्रू गुजारने के बाद अब क्या कानून खड़ा है। पहले कानून केयर टेकर्स, अव्वल तो ज्यादातर दुनिया के अंदर ये बात क्लियर है कि केयर टेकर्स हैं ही रिडंडेंट। आपको अपने रेगुलेटर्स के अंदर एतमाद होना चाहिए, अपने कोर्ट स्ट्रक्चर के अंदर एतमाद होना चाहिए कि महज एक हुकूमत के होते हुए ये वजह नहीं है कि इलेक्शंस जो है वो फेयर एंड फ्री हो ही ना सके, पूरी दुनिया में होते हैं। बहरहाल हमारे यहाँ केयर टेकर्स हैं तो कानून उनको अव्वल तो आइन जो है वो एक ओवरसाइट रखता है इस पूरे अमल पर, लेकिन कानून भी ये वाजे करता है कि आप डे टू डे कामों के अलावा कुछ नहीं करेंगे। लोगों की पोस्टिंग्स के अंदर रद्दोबदल जो है वो गैर जरूरी तौर पे नहीं करेंगे, कोई भी ज्यादा बड़े मेयार का काम करने नहीं जाएंगे, कोई भी लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट की चीज की शुरुआत नहीं करेंगे, कोई भी ऐसी चीज नहीं करेंगे जिसके अंदर, क्योंकि आपकी जो पोजीशन है उसके अंदर एक जमहूरियत का
ڈیفیسٹ ہے، اس کے اندر ایک جمہوریت کی کمی ہے، کیونکہ آپ جو آئے ہیں وہ ایک کسی بھی الیکٹورل پروسیس کے تحت نہیں آئے ہیں، لہٰذا آپ اپنی سیٹ کے جو ضامن ہیں آپ ضمانت پوری کریں اور ہٹیں، اس کے اپنا اختیار نہ سمجھیں۔ اب اس نیت کے اندر جو ہے وہ بہت، ہم ہر 5 سال بعد دیکھتے ہیں کہ ایک افواہ اڑتی ہے کہ، اور ایک ہی جگہ سے اڑتی ہے کہ یہ کیئر ٹیکرز جو ہیں یہ زیادہ عقل مند ہوتے ہیں، زیادہ قابل ہوتے ہیں، زیادہ ٹیکنیکل ہوتے ہیں، تو ان کو 2 سال دے دیں یا 1 سال دے دیں یا ان سے سارے کام کروا لیں۔ اور یہ سب ہم، ایسا نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے کہ کوشش نہیں کر چکے، پہلے یہ کوششیں بھی کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ ہماری کیونکہ یادداشت کمزور ہے تو ہم یہ کرتے رہتے ہیں۔ اب اس کے اندر پہلے تو افواہ چھوڑی اسحاق ڈار صاحب نے اپنے آپ کو آگے کرتے ہوئے کہ جی وہ، میں کیونکہ مسلمان ہوں، میں اس بات میں ایمان نہیں رکھتا کہ اپنے نام آگے کیا جائے، لیکن اگر میرے کندھوں پہ یہ بوجھ ڈالا تو میں کرنے کو تیار ہوں۔ حالانکہ کیئر ٹیکر حکمرانی جتنا بھی فرسودہ ٹوٹا ہوا طریقہ ہے، کم از کم اس کے اندر نیوٹرلٹی تو آیا ہے، لیکن ڈار صاحب کے سامنے یہ بات جو ہے، یہ تکلف کی ضرورت نہیں پڑی انہیں، اور وہ اس کے بعد جب کانورزیشن چھڑی تو انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ اپنے انٹرویو میں یہ بھی کہہ دیا تھا کہ یہ جو آرٹیکل سیکشن 230 ہے اس کے اندر ترمیم بھی ہونی چاہیے، اور یہ ڈے ٹو ڈے کے علاوہ ان کو خاطرخواہ حکمرانی کا اختیار ملنا چاہیے، جو کہ سراسر غیر آئینی ہوتا اگر مل جاتا۔ اب اس کے بعد حکومت نے اپنی رائے جو ڈار صاحب کے حوالے سے تھی یا نہیں تھی اس سے تو بیک ٹریک کر گئے، لیکن ڈار صاحب کی جو یہ رائے تھی، میں آپ کو اپڈیٹ دے دوں، ہم اگلی خبر دیں گے کہ اسحاق ڈار صاحب از ویری مچ اسٹل ان دا رننگ فار کیئر ٹیکر پرائم منسٹر۔ مگر موئز مجھے یہ بتائیے گا، دیکھیں آپ نے کہا بڑا بہترین کہا کہ یہ لانا کیا چاہ رہے تھے اور بالآخر آیا کیا ہے۔ پہلے یہ الفاظ تھے ایکسپٹ ان ارجنٹ میٹرز، ارجنٹ میٹرز کے اوپر تو سینیٹر رضا ربانی نے اس کو ہائی لائٹ کر کے باویلا کھڑا کر دیا اسمبلی میں، رائٹ فلی سو، کہ ارجنٹ میٹر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، پھر تو آپ ملک کے اندر مادر پدر آزاد ہیں، آپ منتخب نہیں چنتخب ہیں مگر مزے کر رہے ہوں گے۔ دوسرا، گو ہیڈ ڈو ٹرانسفرز اینڈ پوسٹنگز، ٹرانسفرز اینڈ پوسٹنگز کا بھی اختیار لے لیا گیا ہے۔ سو محدود فارم کے اندر آج کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے، کیونکہ آئی ایم ایف بہت بڑا فرق ہے، بہت بڑا فرق ہے۔ دیکھیں جو میرے سامنے امینڈمنٹ آف سیکشن 230 کے اوپر اگریڈ ہے، وہ صرف یہ ہے کہ سب سیکشن 1 and 2 وہاں اپلائی نہیں کریں گے جہاں کیئر ٹیکر حکومت کو ان چیزوں کے اوپر ایکشن اور ڈیسیجن لینا ہو جو کہ آلریڈی ایگزسٹنگ بائیلیٹرل اور ملٹی لیٹرل اگریمنٹس یا پروجیکٹس آلریڈی انیشیٹڈ انڈر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس، اتھارٹیز، انٹر گورنمنٹل کمرشل ٹرانزیکشنز۔ اب اس کے اندر جو یہ زمرہ ہے کہ ایگزسٹنگ بائیلیٹرل اور ملٹی لیٹرل اگریمنٹس، اس کے اندر انہوں نے ود انسٹیٹیوشنز نہیں کہا، تو یعنی کہ اگر گورنمنٹ کا زمرہ ہے تو کم از کم ایک بہت تنگ اور محدود ان کو ایک دائرہ اختیار دیا ہے کہ جو چیز آلریڈی چل رہی ہے اس کا مزید پہیہ آگے بڑھانے کے لیے آپ فیصلے کر سکتے ہیں۔ لیکن کل جو انہوں نے کوشش کی تھی وہ صرف وہ نہیں تھی جو آپ نے 2 چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی کہ ارجنٹ میٹرز کے اندر جو بھی ارجنٹ میٹر وہ کر دیں یا الیکشن شیڈول سے پہلے جس کو بھی ہلانا ہو ہلا دیں۔ سب سے زیادہ اہم بات یہ تھی کہ اگر سرکمسٹانسز ایسے ہیں جو کہ ایکسپیڈینسی ظاہر کرتے ہیں کہ کوئی بھی ایکشنز یا ڈیسیژنز لے لی جائیں جو نیسسری ہوں فار دا پرپز آف پروٹیکشن آف اکنامک انٹرسٹ آف پاکستان ڈیلنگ ود بائیلیٹرل اینڈ ملٹی لیٹرل اگریمنٹس ود دا انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز اینڈ فارن گورنمنٹس۔ اب یہاں پہ تو یہ بات جو کل کوشش تھی وہ تو یہ تھی کہ آئی ایم ایف سے ریلیٹڈ کوئی بھی کام اگر کرنا ہو اور اس کو آپ ضروری سمجھیں تو آپ کو کرنے کا اختیار ہے۔ اب یہ جو ہے بہت زیادہ پرابلمٹک تھا، کیونکہ اس کا مطلب تو یہ ہو گیا صاف صاف کہ اگر آپ نے اپنا مطلب کوئی بھی پاور پروجیکٹ، کوئی بھی پالیسی پوزیشن، کوئی بھی پانی یا بجلی یا لانگ ٹرم پالیسی انیشیٹو سے ریلیٹڈ ڈیسیجن آپ نے لینا ہوتا تو آپ اس کو آئی ایم ایف کی آڑ میں ڈال کے اس کو اپنی نیسیسٹی کا اظہار کر کے کر سکتے تھے، اور پھر اس کے بعد یہ دروازہ بھی کھل جاتا کہ چلیں اگر یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہی ہیں اور ٹھیک ٹھاک کام ہی کر رہے ہیں تو وہ 90 دن کی جو تکلف ہے آئین میں اس کو بھی ذرا عبور کر لیتے ہیں، کیا فرق پڑتا ہے۔ تو یہ بہت زیادہ ڈینجرس اور بہت زیادہ اوپن، مگر موئز دیکھیے اب وہ تو ہٹ گیا نا، اب اس کو ڈائلوٹ تو کیا ہے اور 3 بلز نتھی کر دی ہیں اس کے ساتھ کہ آپ ان 3 چیزوں کے اندر پروجیکٹس کو کنٹینیو کریں گے، کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ آئی ایم ایف کا ریویو بھی اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے دوران ہونا ہے۔ سپٹمبر میں ورلڈ بینک کا اہم ترین جو ہے وہ ایک بورڈ میٹنگ بھی ہے، اور ساتھ ہی جو کچھ چھوٹے موٹے لونز ہیں جن کو اپروو کرنا ہے اور دستخط چاہیے ہوں گے وہ بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو کرنا ہوگا۔ سو دیز آل سیمز ٹو بی ایک پریڈیکمنٹ ہے۔ انفارچونیٹلی ہمارا ملک اس مرحلے پہ آ کر کھڑا ہو گیا ہے کہ ہمیں یہ کرنا پڑ گیا ہے۔ نمبر 1 نظریہ ضرورت ہے، لیکن اب اس فارم میں بھی کیا آپ کے نزدیک یہ آئین سے متصادم ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں جو اس کا ابھی بھی پہلا حصہ ہے جو کہتا ہے کہ وہ ڈیسیجنز اور ایکشنز لینا جو کہ ایگزسٹنگ بائیلیٹرل اور ملٹی لیٹرل اگریمنٹس کے حوالے سے ہو، اس کے اندر سے انہوں نے وہ ود انسٹیٹیوشنز والی لائن نکال دی ہے، یعنی کہ بظاہر آئی ایم ایف کی ریفرنس نکال دی ہے، لیکن اگر اس لفاظی کے تحت وہ کوشش یہ کریں گے
کہ IMF ریلیٹڈ یعنی کہ پالیسی ریلیٹڈ ڈیسیجنز لیں جو کہ امیڈیٹ ٹرم کے علاوہ ہوں تو وہ غیر آئینی ضرور ہوگا. لیکن اگر اس کی ریڈنگ اس طرح رکھنی چاہیں گے کہ جو فیصلے اور جو معاہدے آلریڈی حکومت کر چکی ہے ان کو ضرورت کے تحت چلانے کے لیے ان 3 ماہ کے اندر فیصلے لے لیے جائیں گے تو میرے خیال سے پھر اتنی بڑی پرابلم نہیں ہوگی جتنی بڑی پرابلم کل والے ڈرافٹ کی تھی. پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بھی آج اعظم نذیر تار صاحب وزیر قانون نے یہ وضاحت دی ہے کہ صرف آن گوئنگ جو اپروو ہو گئے پروجیکٹس وہی کنٹینیو کریں گے. نئے اثاثوں کو پرائیویٹائز کرنے کے حوالے سے کوئی بھی انیشیٹو یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہیں لے گی. مگر ایک ٹاپ سینیٹر سے میری بات ہوئی, انہوں نے بہرحال پھر بھی ریزرویشنز کا اظہار کیا. ہی سیڈ وی ریئلی ڈونٹ نو واٹس گونا ہیپن الٹیمیٹلی, اینی تھنگ کین ہیپن. یہ غیر یقینی بے چینی حکومت اپنے آخری دنوں میں قانون سازی کو لے کر اتنی سرگرم اور دھڑا دھڑ بل پاس کرا رہی ہے, اتنی بے چینی کہ جو پاس کر رہے ہیں اس کے اوپر لیجسلیٹرز بھی یقین نہیں کر رہے. جی جہاں سپریم کورٹ کے واضح احکامات کو آپ ماننا چھوڑ دیں تو وہاں پر پھر یہ غیر یقینی کی فضا تو پھر ہر ایک پہ طاری ہو جاتی ہے مہر. لیکن یہ جو انہوں نے اس کے اندر یہ تو آیا ہے کہ پروجیکٹس آلریڈی انیشیٹڈ یعنی کہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اور انٹر گورنمنٹل ٹرانزیکشنز ہیں اور پرائیویٹائزیشن کمیشن کی جو آرڈیننس ہے اس کے اندر جو آلریڈی انیشیٹڈ چیزیں ہیں وہیں تک زمرہ محدود رہے گا. لیکن یہ بات ٹھیک ہے کہ انیشیٹ تو انہوں نے 10 چیزیں کی ہوئی ہیں تو کسی ایک کو بھی اگر پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے کیئر ٹیکر حکومت جو ہے وہ اپنے زمرے سے آگے بڑھ جائے تو میری نظر میں وہ آؤٹ سائڈ آف اتھارٹی کر رہی ہوگی کام جو بھی کر رہی ہوگی اور یہ لفاظی جو ہے وہ ان کو بچائے گی نہیں. بہت بہت شکریہ. معیز جعفری ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی, اختیارات دیے گئے ہیں لیکن ڈائلیوٹیڈ محدود کر کے, لیکن ابھی بھی اپنے تئیں 2 اہم ترین ایشوز کے اوپر کلیئرٹی نہیں ہے. وقفے کے بعد آپ کو خبر دیں گے ہو از اسٹل ویری مچ ان دا رننگ ایز کیئر ٹیکر پرائم منسٹر, اور سینسس کے حوالے سے کیا اہم ترین فیصلے کیے جا رہے ہیں. الیکشنز کے انعقاد اور نگران سیٹ اپ کو لے کر بحث اپنے عروج کو پہنچ چکی ہے. ایک سنگین مسئلہ الیکشن کس مردم شماری کی بنیاد پر ہوگا؟ کیا 2017 کی مردم شماری کی بنیاد پر بنائے گئے حلقوں پر الیکشن ہوگا یا پھر 2023 کی مردم شماری پر؟ دونوں صورتوں میں مسائل گھمبیر اور ایسے سوالات کو جنم دیتے ہیں کہ جن کا جواب تاحال ابھی تک مل نہیں سکا. قانون کے مطابق الیکشن نئی حلقہ بندیوں کی بنیاد پر ہوتے ہیں. شرط یہ ہے کہ سینسس کے رزلٹ سرکاری طور پر نوٹیفائی کر دیے جائیں جو کہ ابھی تک نہیں ہوئے, جبکہ حلقہ بندیاں ووٹر لسٹوں اور مردم شماری کی بنیاد پر ہوتی ہیں. اس وقت وفاقی حکومت نئی مردم شماری کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کر رہی, جبکہ نتائج پر مبنی رپورٹ تیار ہو چکی ہے, لیکن نتائج ابھی کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ سے اپروو ہونے ہیں. اس کے بعد کا مرحلہ ایک آئینی بحران کو جنم دیتا دکھائی دے رہا ہے جس کے اثرات الیکشن التوا کا باعث بن سکتے ہیں. نئی مردم شماری کے حوالے سے فیصلہ کل ہونا تھا, لیکن اب یہ فیصلہ مشترکہ مفادات کے 31 جولائی کے اجلاس میں ہوگا. اگر نئی مردم شماری کی منظوری دے دی گئی اور نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا تو اسمبلیوں کی نشستوں کی تعداد میں رد و بدل کے لیے آئین میں ترمیم کرنا پڑے گی, اور آئین میں ترمیم کرنے کے لیے حکومت کے پاس مطلوبہ ممبران کی حمایت حاصل نہیں بلکہ پارلیمان کی پوری اسٹرینتھ ہی آج 2/3 نہیں. آئین کے آرٹیکل 51(3) میں ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت کا ہونا لازمی ہے. 31 جولائی کو ہونے والا اجلاس مردم شماری کے نتائج کی منظوری دے دے, اور اگر نئی مردم شماری کو 2/3 کے بغیر کسی گیدڑ سنگی کے تحت منظور کروا بھی لیا جاتا ہے تو الیکشن کمیشن کو 4 ماہ نئی حلقہ بندیوں کے لیے درکار ہوں گے. اور اگر قومی اسمبلی سندھ اور بلوچستان کی اسمبلیاں 12 اگست کو تحلیل ہو بھی جاتی ہیں تو زیادہ سے زیادہ اکتوبر کے وسط تک الیکشن ہونے ہیں. وہ کن حلقہ بندیوں پر ہوں گے؟ اس حوالے سے الیکشن کمیشن اور حکومت دونوں خاموش ہیں. ابھی تک الیکشن کمیشن کی جانب سے حکومت کو دی جانے والی سفارشات کی منظوری بھی ہونا باقی ہے. آج الیکشن ایکٹ کی جو سفارشات مشترکہ اجلاس میں منظور کروائی گئیں وہ اب صدر کے پاس منظوری کے لیے جائیں گی. صدر کتنا وقت لیتے ہیں یہ آئندہ 2-4 دن میں پتہ چل جائے گا. سادہ الفاظ میں 31 جولائی کو مشترکہ مفادات کونسل سے مردم شماری کی منظوری کے بعد نئی حلقہ بندیاں بنانے کے لیے معاملہ آئین میں ترمیم کی جانب جائے گا, اور اگر پارلیمان سے کسی معجزے کے تحت منظوری مل بھی جاتی ہے تو الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں کرے گا. اب یہاں ایک اور چیلنج کا سامنا کرنا پڑے گا, وہ یہ ہے کہ بلوچستان کی آبادی میں اضافے کے بعد قومی اسمبلی کی بلوچستان سے نشستیں بڑھ جائیں گی, اور انہیں بڑھانے کے لیے آئین کے آرٹیکل 51(3) میں ترمیم کرنا ہوگی. اور اگر ایسا نہ کیا گیا, نشستیں نہ بڑھائی گئیں تو ہائی کورٹ سے الیکشن کو مؤخر کرنے کا حکم بھی دے سکتے ہیں. شاید اسی لیے وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے اب سے کچھ دیر قبل دعویٰ کیا ہے کہ مردم شماری کو نوٹیفائی کیا گیا تو تنازع بڑھ جائے گا, یعنی دونوں صورتوں میں الیکشن متنازع ہوں گے. ابھی کوئی کلیئرٹی نہیں کہ انتخابات نئی مردم شماری پر ہوں گے تو حلقہ
बुनियादें हल्का बंदियां कब होंगी, आइन में तरमीम कैसे की जाएगी। बाखबर जराए खबर दे रहे हैं कि मंजूरी के लिए अदालतों से रुजू किया जा सकता है। इस बात पर भी गौर हो रहा है कि मंजूरी दे दी जाए और बाद में वैलिडेट कर लिया जाए। लेकिन जहन में रखिए नाज़रीन, इसका हरगिज मतलब नहीं कि मरदमशुमारी एक्सरसाइज ठीक नहीं हुई। इससे कतई नजर कि मुत्तहिदा हुकूमत की इत्तेहादी जमातें डिजिटल मरदमशुमारी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुकी हैं। सातवीं खाना और मरदमशुमारी प्रोजेक्ट एशिया का सबसे बड़ा डिजिटलाइजेशन प्रोजेक्ट है, जिसमें जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम की मदद से घरों, स्कूलों, फैक्ट्रीज और दीगर की जियो टैगिंग की गई है और 40 मिलियन इमारतों की जियो टैगिंग की गई है। मरदमशुमारी सॉफ्टवेयर और 1,26,000 टैबलेट्स की मदद से मरदमशुमारी प्रोसेस को मुकम्मल किया गया। यही नहीं, पाकिस्तान इदारे शुमारियात में स्पार्को की खिदमात हासिल की और पाकिस्तान के बड़े शहरों के नक्शों की मॉनिटरिंग भी की गई। घर घर खाना शुमारी के साथ साथ 6.6 मिलियन अफराद ने खुद शुमारी पोर्टल को विजिट किया। ब्लॉक बाउंड्रीज के जरिए पाकिस्तान में 1,85,509 ब्लॉक्स को कवर किया गया। एक बेहतरीन प्रोजेक्ट, लेकिन आईनी और कानूनी मामलात इस बेहतरीन एक्सरसाइज को मुतनाज़े बना रहे हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर भी एक मुअम्मा और एक मुतनाज़े एक्सरसाइज बनी हुई है। वो इशू के जो लग रहा था कि दम साथ गया है, एक बार फिर सर उठा चुका है। इसाक डार साहब सीम्स टू बी इन द रनिंग फॉर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर। कल रात गए तलत हुसैन साहब को इंटरव्यू देते हुए वजीर खजाना ने एक बार फिर अपना कैंडिडेट होने की ना तरदीद की ना और इस हवाले से कहा कि ये पार्टी का फैसला है। मुलाहिजा कीजिए। आई एम ए बिलीवर के कोई भी जिम्मेदारी मांग के नहीं लेनी चाहिए, नेवर आस्क फॉर एनी ऑफिस। पार्टी का और हुकूमत का, प्राइम मिनिस्टर का, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस का जो फैसला होगा तो आई विल अबाइड बाय। बट शुड यू बी अ कैंडिडेट या नहीं? इट्स नॉट मी हु विल डिसाइड, पार्टी डिसाइड करेगी, लीडरशिप डिसाइड करेगी, जो भी डिसाइड करेगी वो हम सब पे। अगर प्रोसेस के जरिए आपका नाम आए और कॉन्स्टिट्यूशनली वो लेजिटिमेट हो तो विल यू शूट इट डाउन? मुझे टाइम आएगा तो फिर देखेंगे। और आज आना सनाउल्लाह साहब ने पूछा कि जब ये फैसला किया गया है कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर एक सियासतदान होगा तो इसाक डार के नाम पे शोर काहे को? जो है वो कोई सियासतदान होना चाहिए, टेक्नोक्रेट नहीं होना चाहिए, कोई रिटायर्ड जज या रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट नहीं होना चाहिए। इसाक डार साहब बहुत अच्छे सियासतदान हैं। इस बारे में ना तो PMLN ने और ना ही किसी और जमात ने कोई फैसला नहीं किया, लेकिन ये तजावीज़ ज़ेरे गौर जरूर हैं। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर कमर जमान कायरा साहब मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। कायरा साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। पहले पहल तो फरमा दीजिएगा कि मरदमशुमारी के हवाले से वजीर दाखिला का ये कहना है कि अगर ये नोटिफाई हो गया, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट से अप्रूव हो गए तो तनाज़ात बढ़ जाएंगे। पीपल्स पार्टी का क्या मौकफ है? पीपल्स पार्टी का मौकफ तो पार्टी मुशावरत के बाद देगी। मेरी जाती राय में बता सकता हूं कि मरदमशुमारी का अमल नोटिफाई हो जाने के बावजूद, भले ये एक आईनी तकाजा है, लेकिन उससे पहले इलेक्टोरल प्रोसेस शुरू हो चुका है। इलेक्शन कमीशन ने अपनी तैयारियां शुरू कर रखी हैं। अभी जो जमातें नई मरदमशुमारी के तहत इलेक्शन कराने का कह रही हैं, महर उन जमातों की तरफ से ही मरदमशुमारी पे बहुत बड़े सवालात उठाए जा रहे हैं। सो उनकी तसल्ली के लिए पहले तो मरदमशुमारी ठीक हो, उसके बाद नोटिफाई हो, उसके बाद फिर 4 महीने इलेक्शन कमीशन को मिले, फिर 2 महीने इलेक्शन कराने को, 4 महीने की हल्का बंदियों का प्रोसेस होता है। तो ये पॉसिबल नहीं है कि 8-10 महीने के लिए इलेक्शन डिले कर दिया जाए। जो भी बात ये कह रहा है उसकी बात में एक तरह आईनी और कानूनी रंग है, लेकिन प्रैक्टिकली जो आइन का ये तकाजा है कि अवाम के मैंडेट से असम्बलियां तश्कील पाएं। जो पंजाब और KP की असम्बली थी वो मिड टर्म में तोड़ी गई, उस पर तनाज़ा था, उस पर पार्लिमान ने भी अपनी राय दी थी, उस पर अदालतों में भी बहसें छिड़ी थी, उसके ऊपर सारी जमातें मासिवाए PTI के मुत्तफिक थी कि एक सूबे में होने वाला इलेक्शन तबाही का है। लेकिन यहां तो असम्बलियां अपनी मुद्दत पूरी कर रही हैं, मैंडेट खत्म हो रहा है, लिहाजा अब कोई जवाज नहीं है। और मरदमशुमारी को जवाज बना के अगर हम कहें कि इसकी बुनियाद पे इलेक्शन डिले हो जाए, अच्छा फर्ज करें जो आपने अपने इंट्रो में कहा कि अगर सूबों की सीटें एडजस्ट करनी है और आईनी तरमीम करनी है, मेरी राय इससे थोड़ी मुख्तलिफ है, लेकिन बड़ी मोतबर और मजबूत राय ये भी है। उसके लिए तो आइन पे तरमीम करने की जरूरत है।
آئین میں ترمیم کرنے کے لیے 2/3 اسمبلی چاہیے، پارلیمان چاہیے، 2/3 پارلیمان ہے نہیں. اب کیا ہو سکتا ہے؟ اب صرف ایک راستہ ہے. اچھا، اگر کوئی عدالت سٹے دے دیتی ہے تو سٹے دینے کے بعد کیا ہوگا؟ کیا کوئی اسمبلی وجود میں آ جائے گی؟ الیکشن سٹے ہونا ہے نا، الیکشن ہوگا تو ترمیم ہو پائے گی. تو یہ مجھے نہیں لگتا، یہ نان سٹارٹر ڈیبیٹ ہے. الٹیمیٹلی ہمیں پرانی مردم شماری آپ کی بھی یہ رائے 2017 کی مردم شماری کے اوپر یہ کام کرنا چاہیے، اور آپ کی بھی یہ رائے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے ایجنڈے پہ یہ کیوں لکھا ہے؟ 2017 کی مردم شماری بھی متنازع تھی، اسی لیے 6 سال بعد یہ مردم شماری کرائی گئی. لیکن یہ اپریل میں فائنل ہونی تھی. چلتے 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 اعتراضات لگتے لگتے یہ یہاں آ گئی ہے کہ اب یا مردم شماری کی اس نئی مردم شماری کے اوپر کام کرنا ہے تو 8-10 مہینے الیکشن ڈیلے کرو، وچ از امپاسبل. بہت خطرناک بات ہے وہ. لہذا مجھے نہیں لگتا کہ الیکشن میں یہ رستہ رکاوٹ کا بنے گا. اور قاہرہ صاحب، کیا یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ اگلا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر جو ہے وہ کوئی ریٹائرڈ جج یا ٹیکنوکریٹ نہیں ہوگا بلکہ سیاست دان ہی ہوگا؟ فیصلہ تو کوئی نہیں ہوا ہے جی، آراء ضرور ہے. میری رائے سب سے پہلے میں نے دی تھی، میری رائے میں آج بھی میں اپنی رائے پہ متفق قائم ہوں کہ جس طرح باقی اداروں کے اندر ان کے لوگوں کے لیے جو ٹرینڈ ہوتے ہیں اس کام کے لیے ان کی جابز ہوتی ہیں، ان کے لیے وہ اسائنمنٹس ہوتی ہیں، اور اگر کبھی اچانک ایمرجنسی میں ضرورت پڑ جائے، جس طرح کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں ضرورت پڑتی ہے، تو پھر انہی اداروں کے اگر جج صاحبان ہو تو جج صاحبان کو، بیوروکریسی ہو تو ان کو لیا جاتا ہے. یہ سیاسی دفاتر ہیں، وزیر اعظم کا، وزیر اعلیٰ کا، وزراء کا. اس کے اوپر صرف سیاستدان آنے چاہیے جو اس کام کے لیے ٹرینڈ ہے. سیاسی یہ نگران وزیر اعظم سیاست دان ہونا چاہیے، نہ کہ کوئی ریٹائرڈ جج یا ٹیکنوکریٹ. یہ صرف یہ پی ایم ایل این کی رائے ہے، مگر اس سے آپ اتفاق کرتے ہیں. مگر آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بیٹھ کے اس کے اوپر سب سے پہلے میں نے دی تھی اور میں اس رائے پہ کھڑا ہوں. جی، آپ اپنے تئیں کھڑے ہیں، مگر کوئی آپ ذرا غور کریں کہ ایک شخص نہیں غور کر لیا، سمجھ گئی، مگر یہ حتمی فیصلہ نہیں ہوا، پارٹی کا فیصلہ اس کے اوپر نہیں ہے. آپ یہ میری ذاتی رائے ہے. میں نے پہلے سمجھ گئی شروع کرتے ہوئے کہا تو آپ کی جماعت کا فیصلہ کرے گی، نام بھی پیش کرنے ہیں، کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا. آپ اس کو جو شخص یونین کونسل کا الیکشن نہیں لڑا، نہ لڑ سکتا ہے، آپ اس کو پاکستان کے سب سے بڑے پولیٹیکل آفس پہ بٹھانے لگے. یہ تو اس آفس کی بھی سر، یونین کونسل کا الیکشن تو اسحاق ڈار صاحب نے بھی نہیں لڑا. اسحاق ڈار صاحب پارلیمان کے اندر رہے ہیں، کافی عرصہ رہے ہیں، پروسیس کا حصہ ہے. تو پروسیس کا حصہ ہونا مقصود ہے. تو رضا ربانی ہوں، اسحاق ڈار صاحب ہوں، آپ دونوں جماعتوں میں کسی کا نام نہیں دے رہا جس پہ بھی اتفاق رائے نہیں میں لوں گی، قائم ہی کرنا پڑتا ہے. میں لوں گی سر. دیکھو، جب آپ قاہرہ صاحب قطع کلامی معاف سر، میں آپ کی رائے کو آگے بڑھاتے ہوئے جس سے متفق ہیں وزیر داخلہ اور پی ایم ایل این، اگر کوئی سیاست دان ہوا تو وہ مارز یا وینس سے تو نہیں آئے گا نا، آپ ہی کسی پولیٹیکل جماعت سے آئے گا. تو یعنی کہ اس کا ایک واضح جھکاؤ ہوگا. اگر وہ ڈار صاحب ہوئے تو واضح ان کا لیننگ پتہ ہے ہمیں، لوئلسٹ ہیں پی ایم ایل این کے. آپ کی جماعت کا ہوا تو اس کی بھی واضح لیننگ ہے، لوئلسٹ ہے. یو تھنک دیٹ از اوکے؟ مہر ماضی میں جو کیئر ٹیکر گورنمنٹیں ہم نے بنائی ان پہ کیا کیا سوال نہیں اٹھے، ان کی لیڈنگ نہیں تھی. آپ مجھے کوئی جج بتا سکتی ہیں، کوئی جنرل صاحب بتا سکتی ہیں، کوئی بیوروکریٹ بتا سکتی ہیں، کوئی صحافی بتا سکتی ہیں، کوئی کاروباری بتا سکتی ہے جس کی لیڈنگ نہ ہو. یہ آج بھی پاکستان کی سیاست میں ایسے لوگ موجود ہیں جن کی واضح طور پہ سیاسی وابستگیاں ہیں، لیکن اگر آپ ان کو یہ قومی ذمہ داری سونپیں اور وہ قبول کر لیں، کئی لوگ ایسے ہیں جو قبول ہی نہ کریں، شاید اگر وہ قبول کر لیں تو جیسے خبر ملی خواجہ آصف کو بھی آفر کیا گیا تھا، انہوں نے قبول نہیں کیا. لیکن لگتا ہے ڈار صاحب تو آمادہ ہیں. سر، اگر ڈار صاحب کا نام تجویز ہوتا ہے، جو اپنی جماعتی وابستگیوں سے اوپر اٹھ کے اس قومی ذمہ داری کو نبھا سکتے ہیں، ایسے لوگ موجود ہیں. آپ کو امید ہے کہ اسحاق ڈار صاحب اپنی اس لائلٹی سے اوپر اٹھ کے اپنے ذمہ داریاں سر انجام دے سکتے ہیں؟ میں اس اسحاق ڈار صاحب کے ایشو پر اپنی ڈیبیٹ ختم کر چکا ہوں، کیونکہ یہ کسی سیریس ڈیبیٹ تھی نہیں. اب اس کا جب ان کا پی ایم ایل این کے اندر اٹ از ویری مچ ان دا رننگ. اگر آپ ڈینائل میں ہیں تو میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ خواجہ آصف نے نہ کر دی ہے، لیکن پیپلز پارٹی نہ نہیں کر سکتی. دیکھیے، آپ بتائیں، سوال یہ ہے کہ آپ ادھر سے ادھر سے، اس کا مطلب یہ نکلتا ہے، اس کا مطلب یہ نکلتا ہے. اس طرح کی گفتگو پر ڈیبیٹ نہیں ہو سکتی. آپ کے لیے خبر ہے، میرے لیے نہیں ہے.
उस दिन बहस करेंगे जिस दिन किसी का नाम आ गया। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ कमर जमान कारी साहब मौजूद थे। आपने गुफ्तगू सुनी, केयर टेकर वजीर आजम के नाम सामने आ रहे हैं। इसहाक डार साहब का नाम वेरी मच इन द रनिंग एज वी स्पीक, लेकिन इसके साथ साथ एक दायरा है जो हर गुजरते दिन के साथ में सुकड़ता चला जा रहा है, और वो है दायरा जिसके अंदर अपने आप को साबिक वजीर आजम पाते हैं। साइफर तहकीकात FIA में पेशी के बाद JIT में तलब, तोशाखाना केस आला अदालत में बिन बुलाए आज हाजिरी, तौहीन इलेक्शन कमीशन केस इलेक्शन कमीशन में तलबी। साबिक वजीर आजम 3 अहम तरीन मुकदमात में अदालती फैसलों के रहमो करम पर हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तोशाखाना ट्रायल रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। आला अदालत ने यह कहकर दरख्वास्त निपटा दी कि ट्रायल कोर्ट के मामले में मुदाखलत नहीं करेंगे। आला अदालत में केस की समाअत से कबल चेयरमैन PTI की मौजूदगी में कमरा अदालत के बाहर शोर शराबा हुआ कि जिस पर बेंच के सरबरा जस्टिस याया अफरीदी ने अदालती एहतराम बरकरार रखने की हिदायत की और कहा कि बाहर से शोर शराबा खत्म कराइए, वगरना हम केस नहीं सुनेंगे। अदालती एहतराम को मद्देनजर रखें। अदालत में शोर शराबे के सबब बेंच कुछ देर के लिए उठकर चला गया। समाअत कुछ देर के वक्फे के बाद फिर शुरू हुई। दौरान समाअत वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल दिए कि हाई कोर्ट में 2 दरख्वास्तें जेर समाअत हैं, एक इख्तियार समाअत, दूसरी तोशाखाना केस ट्रांसफर की दरख्वास्त है। ट्रायल कोर्ट के जज मोतसब हैं, उनके फेसबुक पर पोस्टें हैं। इस पर जस्टिस याया अफरीदी ने रिमार्क्स दिए कि केस में दायरा इख्तियार से मुतल्लिक नुक्ता बुनियादी और अहम है। हम हाई कोर्ट को कोई हुक्म नहीं दे रहे। मातहत अदलिया से मुतल्लिक एडवाइजरी इख्तियार समाअत हाई कोर्ट के पास है। जो भी कहना है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने कहिए। जस्टिस मुसर्रत हलाली ने रिमार्क्स दिए कि तोशाखाना का ट्रायल तो हतमी मरहले में दाखिल हो चुका है। मेरे ख्याल में हमें इस वक्त इस मामले में मुदाखलत से गुरेज करना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट तोशाखाना फौजदारी केस सुनने वाले जज के खिलाफ मुकदमात की तफसीलात फराहम करने और गिरफ्तारी से रोकने की चेयरमैन PTI की 2 दरख्वास्तें काबिल समाअत होने से मुतल्लिक फैसला महफूज कर चुकी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में स्टे से मुतल्लिक दरख्वास्तें भी पेंडिंग हैं। आज की समाअत में जस्टिस याया अफरीदी का कहना था कि दायरा इख्तियार का मामला सबसे पहले हल होना चाहिए। गोया आला अदालत में होने वाली आज की कार्रवाई ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए सिमत का तयन कर दिया है। आला अदालत ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ के ट्रायल रोकने की इस्तदा मुस्तरद और दरख्वास्त निपटाते हुए हुक्म दिया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट दोनों दरख्वास्तों को सुनकर फैसला करे। ताहम कितने वक्त में यह फैसला करना चाहिए, ऐसे अहकामात जारी नहीं किए गए। आज तोशाखाना केस पाकिस्तान की तारीख का वो वाहिद केस है नाजरीन के जिसे एक ही वक्त में 3 अदालतें सुन रही हैं। सेशन कोर्ट में ताहाल ट्रायल जारी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाद आज मुल्क की आला अदालत में तोशाखाना केस से मुतल्लिक दरख्वास्त को सुना गया, जबकि आज तोशाखाना केस में सेशन अदालत ने हुक्म जारी किया है कि इमरान खान कल जाती हैसियत में पेश हों, वगरना उनके नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए जाएंगे। तोशाखाना फौजदारी केस में इस्लामाबाद की ज़िले अदालत ने चेयरमैन PTI इमरान खान की आज की हाजिरी से इस्तस्ना की दरख्वास्त मंजूर की, मगर अगली पेशी पर चेयरमैन PTI को हर सूरत पेश होने का हुक्म दिया है। चेयरमैन PTI संगीन मुकदमात के हतमी मरहले से गुजर रहे हैं। अपनी हुकूमत में की गई जिन गलतियों पर वो माफी मांग चुके हैं, उनकी जिम्मेदारी अब एस्टैब्लिशमेंट पर डाल रहे हैं। आज अदालत के हाथे में सहाफी ने चेयरमैन PTI से सवाल किया, काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस भेजने को अपनी गलती मानते हैं, जिस पर साबिक वजीर आजम बोले, मैं तो काजी फायज ईसा को जानता भी नहीं, मेरी तो जज साहब से कभी मुलाकात भी नहीं हुई, हमें तो रेफरेंस भेजा गया था, हमने आगे भेज दिया। सवाल हुआ कि आपको रेफरेंस उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट ने भेजा कि जिस पर चेयरमैन PTI ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, क्या आपको किसी किस्म का शक है? मगर ऐसा बिल्कुल नहीं नाजरीन, क्योंकि मई 2019 में जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ आमदन से जायद असासा छुपाने के इल्जाम में तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने वाले सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भेजा। हमने उनका इंटरव्यू किया और वो बज़िद थे कि मैंने अपना माइंड अप्लाई किया है और इसमें ठोस शवाहिद मौजूद हैं, जिस पर कार्रवाई शुरू हुई। कार्रवाई के दौरान वफाकी काबीना इस रेफरेंस का न सिर्फ दिफा करती रही बल्कि फरूक नसीम को वकील भी नामजद कर दिया। 3 साल तक ये केस लड़ा गया और फिर जब केस का फैसला जस्टिस काजी फायज ईसा के हक में आया तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत, जिसके सरबराह चेयरमैन PTI थे, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में क्यूरेटिव रिव्यू दायर कर दी। अगर रेफरेंस गलत था और किसी और की ईमा पर दायर किया गया था तो फिर क्यूरेटिव रिव्यू क्यों दायर किया गया? अगर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इतने ही बेबस थे तो फिर ये इंकशाफात उन्होंने दौरान वजारत उज़्मा क्यों नहीं किए? साथ ही तहरीक इंसाफ की हुकूमत के वजीर कानून फरूक नसीम दावा करते रहे थे कि काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस दायर करने पर वजीर आजम ने इसरार किया था। यही बात साबिक DG FIA ने भी की और ये भी बताया फरूक नसीम साहब ने कि एसेट रिकवरी यूनिट बराह रास्त चेयरमैन तहरीक इंसाफ के मातहत था और उन्होंने इसकी जानिब से पेश किए जाने वाले मवाद की रोशनी में रेफरेंस दायर करने पर इसरार किया। वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद अहम तरीन खबर के साथ पेश होंगे। स्टे विद अस। किसी भी रियासत और अवाम के दरमियान भरम कायम रखने के लिए सबसे अहम चीज रियाया के मुफादात की हिफाजत करना और बागियों को कैफरे किरदार तक पहुंचाना है।
वो बागी हथियारों से लेस हों या व्हाइट कॉलर क्रिमिनल्स, अगर रियासत उनके अताब से रियाया को नहीं बचा सकती तो फिर उस हुक्मरान उस हुकूमत को कोई हक नहीं कि वो अवाम से वफादारी और खिराज की तवक्को करे। और ऐसा ही इस मुल्क में हो रहा है। वजारत खजाना की मुआशी आउटलुक रिपोर्ट्स हों या फिर बैनुल अक़वामी अदारों की, गुज़िश्ता साल के मुकाबले में सब कुछ तनज़्ज़ुली का शिकार रहा। आज वजारत खजाना की मुआशी आउटलुक रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता माली तरसीलात ज़र रुपए की कदर और माली ज़खायर में कमी देखी गई है, जबकि महंगाई में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। छोटी बड़ी सनतों की पैदावार में कमी हुई है और सिर्फ एक साल में 12 लाख बासी ये मुल्क छोड़कर बैरून मुल्क पनाह गुज़ीर हो चुके हैं, क्योंकि एक ऐसा मुल्क जिसकी 60% आबादी ज़राअत से मुंसलिक हो, लेकिन इस मुल्क को गंदम, चावल, चीनी, टमाटर जैसी चीजें दरामद करनी पड़ जाएं तो सवाल रियाया की बजाय हुक्मरानों से किया जाना चाहिए। अगर 25,000 मेगावाट बिजली पैदा करने वाले मुल्क में लोड शेडिंग हो, सर्कुलर डेड, बिजली चोरी, लाइन लॉसेस का बोझ अवाम पर पड़े तो सवाल पार्लियामान में बैठे नुमाइंदों से भी होना चाहिए और इंसाफ मुहैया करने वालों से भी। आज वजीर आजम रोजाना की तरह तकरीर कर रहे थे। उन्होंने फरमाया कि पाकिस्तान तब तक तरक्की नहीं करेगा कि जब तक करप्शन, बिजली और गैस चोरी का खात्मा नहीं हो जाएगा। मेरा सवाल वजीर आजम और वजीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर खान साहब से है, दोनों से, क्योंकि वजीर तवानाई ने गुज़िश्ता साल 12 नवंबर को ऐलान किया था कि नया एडवांस मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लगाया जा रहा है और इसके तहत बिजली की चोरी, बिलों की रिकवरीज, ओवर बिलिंग जैसे मसाइल को खत्म करने में मदद मिलेगी। साथ ही उन्होंने यह भी दावा किया था कि यह निजाम जून के आखिर तक काम करना शुरू हो जाएगा। क्या वजीर आजम वजीर तवानाई से सवाल पूछेंगे कि आपके दावों के बरखिलाफ बिजली चोरी कम होने की बजाय बढ़ कैसे गई? कौमी असेंबली की कायमा कमेटी बराए तवानाई इजलास में यह बात सामने आई है कि सिर्फ गुज़िश्ता 15 माह में 500 अरब रुपए की बिजली चोरी हुई है। इसके साथ साथ बिल कलेक्शन एक बहुत बड़ा मसला है कि जो सर्कुलर डेट को जन्म देता है। कल ही वजीर आजम कह रहे थे कि सर्कुलर डेट 2300 अरब रुपए हो गया है। पाकिस्तान में बिजली तकसीमकार कंपनियों की कारकर्दगी देखी जाए तो वो भी मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी जैसी ही है, क्योंकि बिजली बनाने वाले आईपीपीज का हीटिंग टेस्ट करना किसका काम है? वजारत तवानाई क्यों सो रही है? क्यों टेस्ट नहीं कराए जा रहे? सिर्फ तकसीमकार कंपनियों के लाइन लॉसेस 122 अरब रुपए से ज्यादा हो चुके हैं। 5 अरब 28 करोड़ यूनिट्स के पैसे वसूल नहीं किए जा सकते, क्योंकि या तो लोग बिल नहीं देते या फिर चोरी हो रही है। ये तो थी बिजली के हवाले से हुकूमती कारकर्दगी, जबकि दूसरी जानिब नेपरा ने फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में 1 रुपए 81 पैसे फी यूनिट बढ़ा दिया है कि जिससे आपकी जेबों से 24 अरब रुपए निकलेंगे, क्योंकि बकौल नेपरा महंगे फर्नेस ऑयल और एलएनजी से बिजली महंगी पैदा हुई है। यानी गुज़िश्ता 2 दिनों में मजमूई तौर पर बिजली की कीमत में 9 रुपए 30 पैसे फी यूनिट इजाफा किया गया है। अब एक जानिब अवाम पर बोझ बढ़ रहा है, दूसरी जानिब कारोबारी तबके ने हुकूमत को मुतनब्बे कर दिया है कि अगर बिजली की कीमत में कमी ना की गई तो बड़े पैमाने पर सनतें बंद हो जाएंगी, क्योंकि 34% तक पावर टैरिफ में इजाफा, लोड शेडिंग, महंगी बिजली इंडस्ट्रीज को बंद करने के लिए काफी है। इंडस्ट्रीज बंद हो रही हैं, बिजली कीमतों में इजाफा हो रहा है, महंगाई ने अवाम का भुरकस निकाल दिया है और अब ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने 200 से ज्यादा अद्वियात की कीमतों में इजाफे की समरी हुकूमत को भिजवा दी है, जो यकीनन मंजूर हो जाएगी। और ये सब कुछ एक ऐसे वक्त में हो रहा है कि जब 17 दिन बाद खत्म होने वाली हुकूमत निगरान वजीर आजम को मजीद इख्तियारात दे रही है। एक ऐसी निगरान हुकूमत को जिसकी अपनी मुद्दत 60 या 90 दिन की है, वो कैसे आने वाली हुकूमतों और 25 करोड़ अवाम के फैसले कर सकती है? आप ये बातें संभाल कर रख लीजिए। 17 दिन बाद जब ये हुकूमत जाएगी और निगरान सेटअप आएगा, महंगाई का ऐसा तूफान आएगा कि आप सब कुछ भूल जाएंगे। आपके फैसले वो कर रहे होंगे कि जिनसे आप सवाल नहीं कर सकते, क्योंकि वो मुंतखब नहीं बल्कि चुनतखब हैं। कल दौरान खताब वजीर आजम जिस अशराफिया को कसूरवार ठहरा रहे थे, उन पर गुज़िश्ता 16 माह की नवाजिशात पर एक नजर डालते हैं। वजारत खजाना के पास इलेक्शन करवाने के लिए 47.5 अरब रुपए नहीं है, लेकिन मेंबरान असेंबली को खुश करने के लिए और अगला इलेक्शन इंश्योर करने के लिए 51 अरब रुपए हैं। गुज़िश्ता रोज ईसीसी इजलास में वजारत खजाना के रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हुए पहली सहमाही में सालाना बजट के 15% की बजाय एक माह में ही 56% रकम खर्च करने की मंजूरी दे दी गई है। इसी तरह अवाम के लिए सस्ती पब्लिक ट्रांसपोर्ट के पैसे नहीं हैं, लेकिन पंजाब के बाबुओं के लिए 3.2 अरब मालियत की 200 लग्जरी गाड़ियों के लिए पैसे जरूर हैं। यही नहीं, अवाम के लिए पेट्रोलियम लेवी को 50 से 60 रुपए करने के मंसूबे हैं, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन नहीं है, लेकिन पेट्रोलियम डीलर्स के लिए मार्जिन में इजाफा कर दिया जाता है। एक माह कबल नाजरीन पास किए जाने वाले वफाकी बजट में अवाम से 415 अरब रुपए के नए टैक्सेस वसूल करने, बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे का प्लान बनाया गया। तो इसी मुल्क की अशराफिया को अवाम के पैसे से सालाना $17.5 अरब की मर्रात दी जाती हैं। इस वक्त अवाम पर सिर्फ पेंशन का बोझ 550 अरब रुपए है। जस्ट इमेजिन, जो जीडीपी का तकरीबन 6% बनता है, जबकि अवाम के नाम पर बनाए जाने वाले तरक्याती बजट का हुजम 600 अरब रुपए है। सिर्फ यही नहीं, गुज़िश्ता 16 माह के दौरान जजेस की तनख्वाहों में इजाफा किया गया, बाबुओं की तनख्वाहें बढ़ाई गई और फिर इसी बहती गंगा में चेयरमैन सेनेट ने स्नान किया। चेयरमैन सेनेट के बिल ताहयात, उनकी जो पर्क्स और प्रिविलेजेस हैं वो उनको दी गई और ये सेनेट के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कौमी असेंबली में भी भेज दिया गया। 17 दिन के मेहमान वजीर आजम सच कह रहे थे, अवाम का कसूर नहीं, कसूर अगर है तो उस हुक्मरान तबके का है जो इस मुल्क पर 47 से अब तक हुकूमत कर रहा है और अवाम इसकी रियाया है। पाकिस्तान के तनख्वाहदार तबके ने हाल ही में खत्म होने वाले माली साल में इनकम टैक्स की मद में 264.3
बिलियन रुपीस जो हैं वो टैक्सेस में अदा किए हैं। जस्ट इमेजिन, ये रकम मुल्क के तमाम तर एक्सपोर्टर्स और रिटेलर्स को मिला के उनकी तरफ से अदा किए जाने वाले मुश्तरका टैक्सों से तकरीबन 200% ज्यादा है। यकीनन अवाम का कसूर नहीं, शूमाई किस्मत का है। इजाजत दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।